उरूज रईस का मेदिली पहुंचने पर शानदार इस्तकबाल हुआ। बरसों के पिछड़े भाई एक दूसरे से मिले तो जबत के सारे बंधन टूट गए, पुरानी मोहब्बतें बेदार हो गयी। इस रोज जजीरा मेदिली के हर शख्स की आंखें निम थी, मगर ये खुशी के आंसू थे जो उरूज रईस के लौटने पे आपो आप छलक पड़े थे। उरूज रईस के लौटने से मेदिली जजीरा और उसके खानदान में जिंदगी की लहर दौड़ गई, लेकिन यह सिलसिला तादेर रह न सका, क्योंकि उरूज रईस को फौरी तौर पर आजमीर पहुंचकर शहजादा करकुत और प्याली भाई से मुलाकात करनी थी। अगर इससे पहले ही सुल्तान सलीम के तख्त नशीन होने पर और उसके अपने भाई शहजादा करकुत से संगीन इख्तलाफात की खबरें मंजर आम पर आ गई और उरूज रईस के पास शहजादा करकुत की अदा करदा कश्तियां और उसके लिए परेशानी का सबब बन सकती थी। लिहाजा उरूज रईस ने आजमीर जाने का फैसला तर्क करते हुए दोबारा समंदरों की तरफ रुख किया। उरूज रईस को सफर करते कुछ ही अरसा हुआ कि जजीरा करप्ता में मौजूद सलीबी नाइट्स की कश्तियां नजर आ गईं। उरूज ने मौका गनीमत जानकर उनकी कश्तियों पर दावा बोल दिया और बआसानी 7 कश्तियां माल गनीमत समेत अपने बेड़े में शामिल करके इस्कंदरिया पहुंच गया। उरूज रईस के समंदरी फतवाहत का आगाज सुल्तान मिस्र की सरपरस्ती से हुआ, मगर आगाज सफर में रोदोस ने उरूज के काफिले पे हमला करके कश्तियां तबाह कर दी और वो सुल्तान मिस्र के 40 बहरी जंगी जहाजों के मंसूबे अमल दरामद न कर सका। लेकिन उसके फौरी बाद ही उसने अपनी ताकत मुजतमा करके सलेबियों का सुकून गारत कर दिया। यही वजह थी कि वो माल गनीमत से लदी दर्जनों कश्तियां लेकर सुल्तान मिस्र की खिदमत में पहुंचा, तो सुल्तान मिस्र ने न सिर्फ उरूज की भरपूर पजीराई और मेहमान नवाजी की, बल्कि माल गनीमत से दुगना माल व सिपाही ताइब की सूरत में लौटा दिया। सुल्तान मिस्र ने उरूज को देखकर कहा, मुझे उन कश्तियों के बर्बाद होने का इतना गम न था, क्योंकि मुझे ये मालूम हो चुका था यह सब तुमने अपने भाइयों को बचाने के लिए किया था, ताकि किसी की जान को कोई नुकसान न हो और न ही कोई सलीबियों का कैदी बन सके, जिसमें तुम कामयाबी हुए। लेकिन मुझे दुख तुम्हारे मेरे पास न आने पर जरूर हुआ था, अब वो भी गम दूर हो गया है। काहिरा में भरपूर इज्जत अफजाई के बाद उरूज रईस सुल्तान मिस्र से अपनी जंगी मुहिम की इजाजत मांगी, जो खुशी खुशी दे दी गई। उरूज रईस अपने मुजाहिद और कश्तियों के बेड़े के हमरा तवील सफर तय करके कब्रस पहुंचा, जहां वेनस के 5 बड़े जहाज लंगर अंदाज थे। उरूज रईस के बहरी मुजाहिद दस्ते ने दुश्मन को गफलत में आ लिया और देखते ही देखते 5000 हमले समेत कब्जे में ले लिए। उरूज रईस ने इस फतह के बाद मगरिब के साहिलों का रुख किया और ट्यूनिस के करीब जजीरा हरबा में सलेबियों से हासिल शुदा गनाइम वहाँ के ताजरों को फरोख्त किया। माल गनीमत की कसरत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि उरूज रईस के दस्ते के हर मुजाहिद के पास 25 गज वेनस के कपास से बने कीमती कपड़े का हिस्सा, 4 बंदूक और 4 पिस्तौल, 171 दीनार आए। साथ ही उरूज ने एक बड़ी कश्ती माल गनीमत और गुलामों के हमरा सुल्तान मिस्र की खिदमत में रवाना कर दी, जिससे सुल्तान बहुत खुश हुआ और उरूज रईस को अपना बेटा कहकर दुआएं दी। इसके बाद भी उरूज रईस सुकून से न बैठा, बल्कि हरबा के अतराफ में सलेबियों पर कहर बनकर गुजरता रहा और मुख्तसर मुद्दत में दुश्मन के 5 से 10 कश्तियां कब्जे में लेकर अपने वसत बातें बेड़े में शामिल कर लेता। दूसरी जानब सुल्तान सलीम के इब्तिदा में आते ही उनके बड़े भाई शहजादा करकुत से इख्तलाफ बहुत गहरे हो चुके थे। सुल्तान ने शहजादा करकुत की तलाश में एक लश्कर भी रवाना किया, मगर वो शहजादा करकुत को तलाश करने में नाकाम रहा। सुल्तान सलीम के अहकामात से जजीरा मेदिली और अतराफ के जज़ायर में एक बादशाह तैनात किया गया, जो जहाज रानों को शहजादा करकुत का साथी करार देकर समंदर में जाने की इजाजत न देता। उसके जुल्म व सतम से जजीरों के लोग भी खासा तंग थे। इन हालात में खैरुद्दीन बारबुरसा ने जजीरा मेदिली छोड़ दिया और अपने भाई उरूज रईस की पैरवी में समंदर में किस्मत आजमाई का फैसला किया। खैरुद्दीन बारबुरसा ने अपनी कश्ती में गेहूं भरकर त्राबलस की राह ली और मुख्तलिफ जज़ायर में खरीद और फरोख्त करता आयामदरी जजीरे पहुंच गया। उस जजीरे पे एक तुर्क कप्तान फतेह की 24 नशस्तों वाली कश्ती लंगर अंदाज थी। खैरुद्दीन बारबुरसा अपनी याददाश्तों में लिखते हैं, वो दिल व जान से उस कश्ती पे फिदा हो गए, जिसका कप्तान फतेह कुछ ही अर्सा पहले इंतकाल कर चुका था। कप्तान फतेह की कश्ती नहायत मायारी, खूबसूरत और जंगी महमत के लिए शानदार थी। खैरुद्दीन बारबुरसा ने मरहूम तुर्क कप्तान के वर्षा को मोह मांगी कीमत अदा की और कश्ती हासिल कर ली। बारबुरसा कहते हैं, ये कश्ती मुझे मिली तो यूं लगा जैसे मैं पूरी दुनिया का मालिक बन गया हूँ। इस कश्ती को अपने मुख्तसर बेड़े में शामिल करके खैरुद्दीन बारबुरसा ने ट्यूनिस के जजीरा हरबा का रुख किया, जहाँ उसका बड़ा भाई उरूज रईस अपने मजबूत ठिकाने कायम करके अतराफ के बहरी रास्तों में सलेबियों के लिए मौत का पैगाम बनकर खड़ा था, जिससे बखूबी अंदाजा होता है कि ट्यूनिस के सुल्तान के सरपस्ती उन्हें हासिल थी, जिसे बारबुरसा ब्रदरान की माल गनीमत में भी खूब हिस्सा मिलता। दोनों भाई गोया एक और एक 11 थे। ये वही वक्त था जब खिजर खैरुद्दीन बारबुरसा ने अपने भाई उरूज रईस को तारीखी जुमला कहा
اگر موت ہر زندہ شے کا اختتام ہے تو کیوں نہ اللہ کے راستے میں ہو، تو نے بہترین راستہ چنا ہے۔ آج سے میں بھی تیرے اس سفر کا ہم سفر ہوں۔ ان جملوں سے بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ بھائی مجاہد فی سبیل اللہ تھے، جن کی زندگیوں کا مقصد اللہ کے دین کو پوری دنیا میں پہنچانا تھا اور اللہ کی راہ میں جہاد کرنا تھا۔ لیکن مغرب نے خاص پروپیگنڈا کے ذریعے مختلف کتابوں اور فلموں میں ہمیشہ ان بھائیوں کو قذاق بنا کر پیش کیا ہے۔ مغرب کا یہ پروپیگنڈا کب، کس نے اور کیسے شروع کیا، روشنی کا داستان چینل آپ کو اس سیریز کی آنے والی قسمیں بتائے گا۔ ایک اور آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لو اور پلس میں بیل آئیکن کو بھی دبا دو تاکہ آپ کو اس سیریز کی ہر قسط کا نوٹیفیکیشن مل جائے۔ روز ریس خیر الدین باربسا اور ان کے مجاہد ساتھی حلق الوادی میں لنگر انداز رہتے۔ موسم سرما سارا وہاں، موسم گرما میں صلیبیوں پہ حملے کی تیاریاں اور خوشخبریاں کرتے گزرا۔ موسم بہار میں باربسا برادران کی سربراہ میں بحری دستہ اپنے شکار کی تلاش میں نکل پڑا۔ باربسا برادران کے خوف کا عالم یہ تھا کہ قزاق ہو یا صلیبی حکومتوں کے جنگی دستے ہو یا نائٹس ہو، سب کے سب ان کا نام سن کر کانپتے تھے۔ اور اگر کسی کو معلوم ہو جاتا کہ باربسا برادران سمندر میں ان کے قریب ہیں تو وہ خوف زدہ ہو کر بڑے بڑے جہاز چھوڑ کر بھاگ جایا کرتے تھے۔ اور ایسا ہی کچھ ہوا جب جزیرہ سارڈینیا میں انہیں بحری قزاق نظر آئے تو باربسا برادران نے ان کا رخ کیا اور ان کی کشتی پر قبضہ کر لیا۔ اس کشتی میں قیدی بھی موجود تھے۔ ابھی باربسا برادران اس سے فارغ ہی ہوئے تھے کہ اسے اسنا میں باربسا برادران کو دور سے مالوا ایک بڑے جنگی جہاز سے ہوا جس میں 400 صلیبی جنگجو سوار تھے۔ اپنے پرانے دشمن کو دیکھ کر عروج ریس اور خیر الدین باربسا کا عزم بالکل جوان ہو گیا۔ توپیں تیار ہوئیں اور باربسا کے شاہین اسپانوی صلیبیوں پر چمٹ پڑے۔ برادران نے 7 بار جہاز کے قریب پہنچ کر قبضے کی کوشش کی مگر ناکام رہے۔ اسپانوی صلیبی جنگجو بھی پوری جرأت سے لڑ رہے تھے، لیکن 8ویں کوشش میں باربسا برادران نے اسپانوی جہاز کے اتنے قریب پہنچ گئے کہ مجاہدین نے اسپانوی جہاز پر چھلانگ لگا دی۔ باربسا برادران دشمن کے سمندری حدود میں انہی کے بحری جہاز پہ بہادری کے انمول مثالیں قائم کر رہے تھے۔ اس خون ریز معرکے میں 150 مجاہدین نے جام شہادت نوش کیا، 86 زخمی ہوئے، جبکہ اسپانوی جہاز پہ 400 صلیبی جنگجو سمیت 525 افراد سوار، جن میں تمام صلیبی جنگجو کو موت کی گھاٹ اتار کر 183 افراد کو قیدی بنا لیا گیا۔ اس معرکے میں اسپین حکومت کا ایک اہم گورنر بھی مارا گیا۔ واپسی کے سفر میں خیر الدین باربسا نے ایک اور صلیبی کشتی کو قبضے میں لے لیا اور تیزی سے تیونس کا رخ کیا، کیونکہ اس معرکے میں عروج ریس بھی زخمی ہو گیا تھا جسے علاج کی فوری ضرورت تھی۔ ان جہازوں سے جہاں قیمتی مال و دولت حاصل ہوا وہیں نایاب دوتے اور بعض مال غنیمت کا حصہ بنے جنہیں سلطان تیونس کی خدمت میں ہدیہ کر دیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی شاہی طبیب عروج رئیس سمیت دیگر زخمی مجاہدین کے علاج میں مصروف ہو گئے۔ مغربی سمندروں کے حدود میں اسپانوی جہاز و جزیرے پہ اس دلیرانہ حملے سے تقریباً تمام یورپی ممالک میں باربسا اور عروج ریس کے چرچے پھیل چکے تھے۔ اب باربسا برادران کے نام سے سمندری ہواؤں کے دوش پہ ساحلی شہروں میں ان کے بھائیوں کے قصے مشہور تھے جو اچانک کسی مغربی ساحل پر نمودار ہوتے اور پل بھر میں صلیبی جہازوں پر حملہ کر کے سب کچھ لوٹ کر لے جاتے۔ یورپی ممالک کے شراب خانوں میں جہاز ران ان بہادر ترک بھائیوں کی مہارت کی کہانیاں سناتے جو بلا شبہ سمندر کے سلطان تھے۔ وہ دونوں اپنی مختصر سی بحری سپاہ کے ساتھ طاقتور مغربی بحری جنگی جہازوں کے لیے خوف کی علامت تھے۔ یہی وجہ تھی کہ مغربی ممالک کے بحری صفات مشترکہ طور پر باربسا برادران کے قتل کے احکامات جاری کرتے ہوئے ان کی تلاش کی مہم شروع کر دی۔ صلیبی اتحاد نے باربسا برادران کو کچھ یوں یاد کیا: خیر الدین خیزر اور عروج ریس کے نام سے 2 ترک نمودار ہوئے ہیں، ان دونوں سانپوں کو اجداد بننے سے پہلے کچلنا ہوگا۔ ہمیں چاہیے کہ ان کا نام و نشان روئے زمین سے مٹا دیں۔ اگر ہم نے انہیں پھیلنے پھولنے کا موقع دیا تو ہمارے لیے بہت سی مشکلات کھڑی کر دیں گے۔ خیر الدین باربسا کی اگلی قسط میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ خیر الدین باربسا کی بات نہ مان کر عروج ریس نے کیسی سنگین غلطی کی، عروج ریس کا بازو کیوں کاٹا گیا، باربسا برادر نے کیسے اندلس کے مظلوم عرب مسلمانوں کو صلیبی ظلم و ستم سے بچا کر مسلم سرزمین پر آباد کر رہے تھے۔ یہ اور ایسی مزید داستانیں سننے کے لیے دیکھتے رہیں روشنی کا داستان چینل۔ اللہ حافظ۔